अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हामिद बीन ने अता तारड़ बंदर के लाइव शो में छिछोल करके रख दिए। अता तारड़ से काफ़ी सख्त सवालात किए और अता तारड़ की ऐसी वीडियो चलाई जिसको देखकर टर टर के पसीने निकल आए। आइए नाज़रीन वीडियो देखते हैं। आपको 14 साल की जो ये आज खुशखबरी मिली है वो मुबारक, और 7 साल की जो है वो जादूगरनी के लिए ये ऐसा ही होता है। ये कल साकिब साहब वो खोती का बच्चा, लंती कंजरी का बच्चा, तुझे शर्म नहीं आती? बगावत इंसान, कंजरी का बच्चा। जो इन्होंने अपने डिमांड रखे हैं तहरीरी तौर पे हुकूमत के सामने, उस पर गौर जारी है और मुज़ाकराती कमेटी बड़ी संजीदगी से उस पर गौर कर रही है। कोशिश ये की जाएगी कि कोई ऐसा रास्ता निकले जिससे पीटीआई के कंसर्न्स को भी एड्रेस करे। देखिए, ये पाकिस्तान है, इसमें तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ को अपना अपना किरदार अदा करना है। कल वो इक़्तिदार में थे, हम अपोजिशन में थे, आज हम इक़्तिदार में, वो अपोजिशन में। तो मैं समझता हूँ कि इसके अंदर जो चीज़ें काबिल कबूल हों, जिस पे वे फॉरवर्ड निकल सके, वो मुज़ाकराती कमेटी निकालेगी। डेडलॉक नहीं है और हमारी तरफ से नेक नीति से ये कोशिश है कि डेडलॉक ना हो इस इशू की। चलें, ये तो आप एक बड़ी उम्मीद अफजा बात करें, लेकिन अब पूछना आपसे ये है कि कुछ अरसा पहले तक आप क्या कह रहे थे, ज़रा वो भी आपको सुना देते हैं। आपने एक मशहूर ज़माना और शोहरा आफाक प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी कि तहरीक इंसाफ पर पाबंदी लगने वाली है। वो क्या बना? प्रिंसिपल डिसीजन है। प्रिंसिपल डिसीजन। प्रिंसिपल डिसीजन, इस पे काफी होमवर्क हो रहा है और असूली फैसला है। असूली फैसला? हाँ, हतमी फैसला तब होगा जब तमाम मुशावरत मुकम्मल कर ली जाएगी। लीगल होमवर्क के बाद जो है वो इस हतमी फैसले का ऐलान कर दिया जाएगा। तो वो असूली फैसला जो है उसका ऐलान कब होगा? मैं ये समझता हूँ कि उस वक्त हालात ऐसे थे जिसमें मुशावरत की गई और जितने कानूनी लोग हमारे साथ थे उन्होंने भी कहा कि जी ये बिल्कुल बैन लगना चाहिए। उस वक्त से लेके आज तक हम बहुत मुख्तलिफ टेरिटरी में एंटर हो चुके हैं। ठीक है। और मैं ये समझता हूँ कि अब जो हालात हैं जिसके अंदर एक पॉजिटिव नेगोशिएशन चल रही हैं, और मैं बतौर एक ग्रास रूट लेवल के पॉलिटिकल वर्कर के ये समझता हूँ कि अब जो नेगोशिएशन चल रही हैं इनको कामयाब भी होना चाहिए और नेक नीति से कोशिश ये है कि नेगोशिएशन कामयाब हो। और देखिए, बात ये जैसा रिस्पॉन्स वहाँ से आता है उसी पे रिएक्शन हमारा आता है। अगर वो एक ऐसा नैरेटिव बनाए जिस पे वो बुलडोज कर दे हर चीज़ को, तो ऑब्वियसली हमारी तरफ से भी रिएक्शन उसी के बराबर होगा। वो बुरी कहावत है, जैसा मुँह वैसी चपेट, मगर वो मैं उस तरफ जाना नहीं चाहता। तो उनके रवैये में भी बहुत एक मुस्बत हमने चेंज देखा। और जब कैमरा बंद होता है ना मीर साहब, तो मुख्तलिफ पर्सनैलिटीज उभर के बाहर आ जाती है। लगता है नहीं वही बंदा जब कैमरे के सामने बैठा हुआ। ये बात तो आपने सही कही। और इवन अली अमीन खान के साथ 2-3 नशिस्तें ऐसी हुई, नेशनल एक्शन प्लान की मीटिंग होती है, वेरी प्लेजेंट और बड़ा मुस्बत एक तरीके से वो बात करते हैं। तो हमें ये बतौर सियासतदान ये समझना पड़ेगा कि लोगों को हमने लीड करके बताना है कि चीज़ कैसे आगे चलनी है। अगर हम चंद ट्रोल्स की वजह से और चंद अपने सपोर्टर्स के सख्त रवैये की वजह से हर वक्त ये एक लड़ाई का माहौल, महाजराई का माहौल और तलखी का माहौल रखेंगे, तो मैं समझता हूँ इस मुल्क के अवाम का नुकसान होगा, इस मुल्क की सियासत का नुकसान होगा और अल्टीमेटली इस मुल्क की जमहूरियत का नुकसान। अब एक सवाल मेरा है, जो 17 जनवरी को जो फैसला आया है नासिर जवेद राना साहब का लिखा हुआ, उसमें उन्होंने वो 190 मिलियन पाउंड का जिक्र किया है। मुझे बहुत से लोगों ने पूछा है, मैंने कहा मैं आपसे पूछ के बताऊंगा। वो भी ये कह रहे हैं जजमेंट के मुताबिक कि ये जो 190 मिलियन पाउंड थे, इसमें से 171.159 मिलियन पाउंड जो हैं वो थे जी जो मेंट फॉर द स्टेट ऑफ पाकिस्तान इनटू एन अकाउंट डेजिग्नेटेड फॉर द पेमेंट ऑफ प्राइस ऑफ लैंड बाय द बैरिया टाउन कराची इन द नेम ऑफ द रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, अल्टीमेटली बेनिफिटिंग द एक्यूज्ड। अब लोग ये पूछ रहे हैं कि वो रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट के नाम पे जो उनके बैंक अकाउंट में पैसे आए थे वो अब किधर है? पहली बात तो ये है कि एक डॉक्यूमेंट हमने रिकवर किया प्राइम मिनिस्टर ऑफिस से। एक एसेट रिकवरी यूनिट हुआ करता था, शहजाद अकबर साहब उसको हेड करते थे और उसमें एक बैरिस्टर नसीम ज़िया साहब होते थे। उस डॉक्यूमेंट में शहजाद अकबर क्लेम कर रहा है फखर से कि मैंने ये 190 मिलियन पाउंड करप्शन की अमाउंट रिकवर की है और रिकवर करके हुकूमत पाकिस्तान को ला के दी है, रीपैट्रिएटेड टू द गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान। मैं डॉक्यूमेंट आपसे शेयर भी कर लेता हूं। उन्होंने पूरी फहरिस्त लगाई है कि ये 6 अमाउंट रिकवर की, कुछ और भी करप्शन के केसेस हैं। अच्छा, पहली बात। दूसरी बात ये कि इसके अंदर जो जब्त की गई थी एनसीए की तरफ से अमाउंट, वो आनी थी स्टेट ऑफ पाकिस्तान, पाकिस्तान की आवाम को। हुकूमत पाकिस्तान ने बताना था किस अकाउंट में जाए। अब हुकूमत पाकिस्तान को तो ये चाहिए था ना कि जिस तरह काजी फायरीसा के सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर ने कहा, रॉबिंग पीटर पेइंग पॉल, यानी आपने जिससे रिकवर किया है आपने दूसरे हाथ से उसी के किसी आगे बंदे को वो पैसे ट्रांसफर कर दिए। ये अमाउंट, इस पे लीगल बहस हो रही है कि इस पे क्या फैसला किया जाए, ये किन कामों। लेकिन जो एक तारड़ साहब, जो एक इंग्लैंड की एक कोर्ट है, ठीक है जी, उस कोर्ट का ये 2 नवंबर 2021 का फैसला है। फैसला जो है ये किसी और केस के हवाले से है कि वो जो एक जो एक्यूज्ड हैं उनका पासपोर्ट कैंसिल हो गया। हाँ तो बिल्कुल, ठीक है वाली स्टोरी की बात। हाँ, तो लेकिन उसमें एक पैरा है इस जजमेंट में जिसमें उन्होंने ये बताया है कि ये जो द एनसीए अनाउंस्ड दैट द एसेट्स वुड बी रिटर्न टू द स्टेट ऑफ पाकिस्तान। द स्टेटमेंट वाज अंडरपिन्ड बाय द फ्रेमवर्क एग्रीमेंट डेटेड 6 नवंबर 2009 मेड बिटवीन द एनसीए एंड मिस्टर अली। It identified that the monies which had been the subject of the settlement would be paid towards rupees 460 billion Bahria Town were ordered to pay the
pay the Supreme Court of Pakistan in its judgment dated 21 March 2019. یعنی کہ بیریا ٹاؤن کو سپریم کورٹ آف پاکستان نے کہا کہ ادا کرو پیسے، تو اس لیے یہ سپریم کورٹ کے اکاؤنٹ میں آئے. اس میں ایک تو یہ پاسپورٹ کے اور ویزاز کے حوالے سے کیس ہے، یہ کرپشن کا کیس نہیں ہے، یہ سبجیکٹ میٹر وہ 190 ملین پاؤنڈ اس کیس کے نہیں ہے. ہیونگ سیڈ دیٹ، جب این سی اے نے ایک اماؤنٹ ریکور کی اور جرمانہ کیا اور ملک صاحب اور ان کی فیملی سے وہ ضبط کر کے حکومت پاکستان کو دی، تو اگر وہ ملک صاحب کو ہی دینی تھی تو وہیں پہ دے دیتے، پاکستان ٹرانسفر کرنے کی کیا ضرورت تھی کہ ہم ان کا ایک اور جرمانہ پے کر دیں. جب اس طرح کا پاسپورٹ کے کیس میں یا کسی بھی کیس میں کوئی فیصلہ آتا ہے، اس میں دونوں سائڈوں کی، ڈیفینڈنٹ کی اور جو پلینٹف ہوتا ہے اس کے ریکارڈ کو بھی پروز کر کے اس کی کنٹینشنز کو بھی ریکارڈ کیا جاتا ہے. تو یہ تو بائنڈنگ ڈیسیجن تو ہے نہیں، پہلی بات یہ بیکاز یہ ڈیسیجن جو تھا وہ پاسپورٹ سے متعلقہ تھا. نہیں، پاسپورٹ سے متعلقہ تھا، لیکن انہوں نے حوالہ دیا ہے ایک ایگریمنٹ کا این سی اے کے ساتھ. جب آپ کوئی بھی چیز پیش کرتے ہیں، میں عدالت میں جاتا ہوں، میں کہتا ہوں میری کنٹینشن یہ ہے کہ یہ فلاں ڈاکیومنٹ میرے سے پرٹین کرتا ہے، اس میں یہ لکھا ہوا ہے. میری کنٹینشن ریکارڈ کرنا عدالت کا کام ہے، مگر اگر وہ سبجیکٹ میٹر سے ریلیٹ نہیں کرتی تو اس کو بائنڈنگ پارٹ آف ججمنٹ بنا کے امپلیمنٹیشن نہیں کرنا. لیکن یہ سوال تو ویلڈ ہے نا اطاعت آرڈر صاحب کہ چلیں آپ نے عمران خان کو اور بشرا بی بی کو سزا دے دی، لیکن الزام عمران خان پہ ہے کہ اس نے ایک پراپرٹی ٹائکون کو فائدہ پہنچایا، وہ دبئی میں ہیں موجود، ان کے خلاف آپ نے کیا کارروائی کی؟ میں آپ کا شکر گزار ہوں کہ آپ یہ بڑے بہادر طریقے سے اس ایشو پہ بات کر رہے تھے. بہت سارے لوگ اس پہ بات کرنے کی بھی قائل نہیں ہیں. تو یہ کیونکہ نیشنل اکاؤنٹیبلٹی آرڈیننس کے تحت پبلک آفس ہولڈر جس نے یہ اسٹیٹ کو نقصان کیا، دیکھیں نیب کہاں آتا ہے؟ جہاں اسٹیٹ کا نقصان ہوا رشوت یا کرپشن کے ذریعے، اور جہاں کسی پرائیویٹ انڈیویجول کو اسٹیٹ کی کاسٹ پہ فائدہ دیا. یہ سارا معاملہ عمران احمد خان نیازی صاحب کے بغیر ممکن نہیں تھا. بٹ ہیونگ سیڈ دیٹ، اس کیس میں اکامپلس ہیں ملک ریاض صاحب، بینیفیشری ہیں. اس کیس میں فرج شہزادی جو ابھی بھی مفرور ہیں وہ بھی اکامپلس ہیں. یہ اب نیب کی پروسیکیوشن ٹیم کو یہ طے کرنا ہوگا کہ کیا ان کے لیے کوئی ریڈ نوٹس جاری کیا جائے گا، یا ایک قانون میں جائیداد کی کرکی کے حوالے سے آرڈر ہوتے ہیں، کیا وہ آرڈر کیے جائیں گے. یہ اب پروسیکیوشن کی ٹیم کو، تحقیقاتی ادارہ جس کے حوالے سے یہ آرڈر آیا ہے، یہ اس کو فیصلہ کرنا ہے. جو فیصلہ آئے گا، جو فیصلہ وہ کریں گے، حکومت سے جو فیسیلیٹیشن چاہیں گے. میں نے بھی کچھ ڈاکومنٹس پڑھے ہیں بڑی تفصیل سے، اور مجھے یہ پتا چلا ہے کہ یہ جو پیسے ہیں دراصل جو سپریم کورٹ آف پاکستان نے ریکور کیے، یہ ملیر ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے پیسے ہیں. اور ملیر ڈیولپمنٹ اتھارٹی جو ہے پتہ نہیں وہ چاہتی ہے یہ پیسے اس کے پاس جائیں یا نہیں جائے، کیونکہ اس میں بہت سے جو وہاں اس علاقے کے جو دیہات ہیں اس کی زمینوں پہ قبضہ ہوا، بہت سے جو سکول ہیں ان کی عمارتوں کو گرا دیا گیا، تو وہ جو وہاں پہ نقصان ہوا ہے وہ اس کا بھی تو مداوع کرنا ہے. دیکھیں ایک زمین ہے جو ملیر ڈیولپمنٹ اتھارٹی کی زمین ہے، ایک زمین ہے جو ادھر پنڈی کی فارسٹ لینڈ ہے، جس حوالے سے آپ کو یاد ہوگا پرویز الہی صاحب نے ایک اسپیشل پرمیشن دے کے وہ فارسٹ لینڈ ایکوائر کر کے دی تھی بیریا ٹاؤن کو. اس کا مجھے موضع کا نام بھول گیا مگر وہ بڑا مشہور موضع ہے پنڈی کا. تو یہ گورنمنٹ آف پنجاب، گورنمنٹ آف سندھ کا پیسہ ہے. اسٹیٹ نے اس پہ ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ اس پیسے کا کیا ہوگا، بیکاز الٹیمیٹلی نقصان بڑا مشہور موضوع ہے پنڈی کا. تو یہ گورنمنٹ آف پنجاب، گورنمنٹ آف سندھ کا پیسہ ہے. اسٹیٹ نے اس پہ ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ اس پیسے کا کیا ہوگا، بیکاز الٹیمیٹلی نقصان. جی تو ناظرین یہ تھی آج کی ویڈیو کے بارے میں اپنی رائے ضرور دیجیے گا. چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے خدا حافظ.